बेटा, अब्बू मुझे 100 रुपए जुर्माना हुआ है। बाप, वो क्यों? बेटा, मैं आज स्कूल लेट गया था। बाप, अबे गधे, मैं तुम्हें स्कूल लेटने के लिए भेजता हूँ या फिर पढ़ने के लिए? बादशाह मजदूर से, क्या तुमने मेरा मकबरा तैयार कर लिया है? मजदूर, जी हाँ बादशाह सलामत। बादशाह, इसमें किसी चीज की कमी तो नहीं? मजदूर, बड़े ही अदब से, बस आपकी कमी है हजूर। उस्ताद शागिर्द से, अंडे और डंडे में क्या फर्क है? शागिर्द, जनाब कोई फर्क नहीं है, क्योंकि दोनों ही खाने की चीजें हैं। पहला बच्चा, मेरे दादा इतने बहादुर थे कि उन्होंने एक जंग में एक आदमी की टांग काट दी। दूसरा बच्चा, अरे टांग क्यों काटी, गर्दन क्यों नहीं काटी? पहला बच्चा, क्योंकि गर्दन तो पहले ही किसी ने काट दी थी। डॉक्टर मरीज के मुआयने के लिए उसके घर पहुंचा तो उसने देखा कि बच्चों के शोर-ओ-गल की वजह से कमरे में हंगामा हो रहा है। डॉक्टर ने ये सूरत हाल देखी तो मरीज से बोला कि मोहतरम, आपको मुकम्मल आराम की ज़रूरत है। मेरी राय ये है कि आप कल से ही अपना दफ्तर ज्वाइन कर लें। भिखारी, अल्लाह के नाम पे दे दो बाबा। बच्ची, मैं तुम्हें बाबा नजर आती हूँ? भिखारी, अल्लाह के नाम पर दे दो बेटा। बच्ची, मैं तुम्हें बेटा नजर आती हूँ? भिखारी, अल्लाह के नाम पर दे दो बेटी। लड़की खुश होकर, हाँ ये हुई ना बात, जाओ अब माफ करो बाबा। एक साहब एक नजूमी के पास गए और उससे अपनी किस्मत का हाल पूछने लगे। नजूमी ने हाथ देकर कहा, तुम्हारी किस्मत में 5 साल तक दुख है। आदमी, और 5 साल के बाद क्या होगा? नजूमी, उसके बाद 5 साल मजीद दुख लिखा है। आदमी, उसके बाद क्या होगा? नजूमी, उसके बाद तुम दुख सहने के आदी हो जाओगे। एक शख्स ने मिठाई की नई दुकान खोली। उसे एक मुलाजिम की जरूरत थी तो एक दोस्त ने उससे पूछा, तुम्हें कैसा मुलाजिम चाहिए? नया, पुराना, मंजा हुआ, बूढ़ा या फिर जवान? तो उस शख्स ने जवाब दिया कि इन सब बातों की कोई अहमियत नहीं है, उम्मीदवार बस एक ही शर्त पूरी करता हो कि वो शुगर का मरीज हो। एक माँ ने अपने बच्चे को नसीहत करते हुए कहा, याद रखो बेटा, हम इस दुनिया में दूसरों की भलाई के लिए आए हैं। तो बच्चे ने थोड़ी देर सोचा और फिर बोला, और अम्मी, दूसरे यहाँ किस लिए आए हैं? उस्ताद पप्पू से, पप्पू बेटा ये बताओ कि साल में कितने मौसम होते हैं? पप्पू, सर 4 मौसम। उस्ताद, शाबाश बेटे, अच्छा बताओ कौन कौन से? नाम बताओ। पप्पू, नंबर 1 इलेक्शन, नंबर 2 हड़ताल, नंबर 3 गेम डे और नंबर 4 इम्तिहानात। एक अमीर आदमी मरने लगा तो एक गरीब ने उससे कहा कि जनाब, मरते वक्त तो खुदा की राह में कुछ देते जाओ। तो अमीर आदमी, जो नीम बेहोश था, कहने लगा, जान तो दे रहा हूँ, अब और क्या दूँ? एक पागल दूसरे से, यार बड़ी हैरत की बात है कि अंडे में से चूजा कैसे निकल आता है? दूसरा पागल बोला, अरे यार, इससे ज्यादा हैरत की बात तो ये है कि चूजा अंडे में दाखिल कैसे होता है? एक आदमी नौकरी की तलाश में एक आदमी के पास पहुंचा। उस शख्स ने पूछा कि तुम खाना पकाना जानते हो? नौकर, जी हाँ। मालिक, कार चलाना जानते हो? नौकर, जी हाँ। मालिक, झूठ बोलना जानते हो? तो इस पर नौकर ने जवाब दिया कि जनाब, आपका क्या ख्याल है कि अभी तक मैं क्या कर रहा था? बेटे ने बाप से कहा कि अब्बू, मैं खिड़की के करीब खड़ा गाना गा रहा था तो किसी ने एक जूता फेंका। बाप, अच्छा ठीक है बेटा, अब तुम एक और गाना गाओ।
تاکہ دوسرے پیر کا جوتا بھی آ جائے۔ ببلو پپو سے اگر آدھی رات کو انسان کی آنکھ کھل جائے اور گھڑی باندھو تو وقت کیسے معلوم ہوگا؟ پپو: ارے یار، یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، بس تم زور زور سے گانا شروع کر دو، پڑوس میں سے آواز آئے گی، یہ رات کے 2 بجے کس کمینے کو تکلیف شروع ہو گئی ہے۔ ایک آدمی کی بیوی کی حالت انتہائی نازک تھی اور وہ ICU میں تھی۔ ڈاکٹر: ہم آپ کی بیوی کو بچانے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہم گارنٹی نہیں دے سکتے کیونکہ آپ کی بیوی کوما میں ہے۔ شوہر روتے ہوئے بولا کہ ڈاکٹر صاحب پلیز کچھ کریں، میری بیوی ابھی صرف 30 سال کی ہے، بچوں کو اور مجھے اس کی بہت ضرورت ہے۔ اچانک بیوی کا ہاتھ ہلا، دھڑکن اسٹارٹ ہو گئی اور دھیمی آواز میں بولی کہ ڈارلنگ، میں ابھی 27 سال کی ہوں۔ ایک فنکشن میں ایک گلوکارہ گا رہی تھی، کس نام سے پکاروں، کیا نام ہے تمہارا؟ سامعین میں سے کسی نے آواز دی، اللہ دتا نام ہے ہمارا۔ پپو: آج ہوٹل میں کھانے کے بعد حامد نے جو مختصر سی بات کی وہ مجھے بہت اچھی لگی۔ ببلو: کیا کہا تھا حامد نے؟ پپو: اس نے کہا تھا کہ آج ہوٹل کا بل میں ادا کروں گا۔ استاد پپو سے ہم نے اپنے اعداد و شمار اربوں سے لیے، اپنی جنتری رومنوں سے لی، اپنا بینک کاری نظام اطالویوں سے لیا، ہاں تو اب تم کوئی اور مثال دو۔ پپو: جناب، ہم نے اپنے استری رحمان صاحب سے لی اور جھاڑو مسز بیگ سے لی۔ شوہر بیوی سے: میرے سینے میں درد ہو رہا ہے، جلدی سے ایمبولینس کو فون کرو۔ بیوی بولی: ہاں میں ابھی کرتی ہوں۔ اچھا سنو، میرے موبائل فون میں بیلنس نہیں ہے، ذرا اپنے موبائل فون کا پاسورڈ تو بتاؤ۔ شوہر: ارے رہنے دو، اب تھوڑا سا ٹھیک لگ رہا ہے۔ پٹھان کی بیوی: جب تم نسوار کھاتے ہو تو مجھے جان کہتے ہو، جب تم چرس پیتے ہو تو مجھے دل ربا کہتے ہو، جانے من جانے جہاں کہتے ہو، اور آج بھوتنی کیوں کہہ رہے ہو؟ پٹھان: کیونکہ آج میں نے اسپرائٹ پی ہے، سیدھی بات، نو بکواس۔ پہلا پاگل: شیر انڈے دیتا ہے یا پھر بچے؟ دوسرا پاگل: ارے وہ جنگل کا بادشاہ ہے، انڈے دے یا بچے، کیا فرق پڑتا ہے؟